बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह पाक के हुक्म के साथ ठीक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में मैं हाजिर हुई। साइंसी तहकीक के मुताबिक 2 अक्टूबर बड़ा ख़तरनाक साबित होने वाला है। कुछ लोग इस सूरज ग्रहण को दिजाली सूरज ग्रहण कह रहे हैं, कुछ इसको खूनी सूरज ग्रहण कह रहे हैं, कुछ तो इस हद तक जा चुके हैं, कह रहे हैं कि क़यामत की निशानी ज़ाहिर हो चुकी है। बेशक हमारे इर्द गिर्द का माहौल, हमारे इर्द गिर्द होने वाले हालात हमें बताते हैं क़यामत अब ज़्यादा दूर नहीं। पहले रमज़ान में सूरज ग्रहण का लगना, फिर रबीउल अव्वल में चांद ग्रहण का ज़ाहिर होना, फिर रबीउल अव्वल ख़त्म होने से पहले सूरज ग्रहण का लगना। सूरज ग्रहण पहले भी हुआ करते थे, चांद ग्रहण पहले भी हुआ करते थे, लेकिन अब चंद दिन बाद ये सारे वाक़यात क्यों हो रहे हैं? ये चांद सूरज ग्रहण लगना, इसका मतलब है कि अल्लाह तबारक तआला नाराज़ हैं। लोग कहते हैं कि इस ग्रहणों में क्या पढ़ना चाहिए, हमारी हिफाजत कैसे होगी। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये जानने के लिए वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा और ये इसमें बताया जाएगा सूरज ग्रहण से बचना कैसे है और क्या पढ़ना है। लेकिन फ़ायदा उसी को होगा जो मुकम्मल वीडियो को देखेगा, ताकि आपको फ़ायदा भी हो। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने जो मैं अमल बताऊंगी उसको किस तरीके से करना है, कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक़्त पढ़ना है। इस खूनी दिजाली सूरज ग्रहण से कुछ लोग कह रहे हैं क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। इनसे कैसे बचना है और कैसे कौन सा अमल करना है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, सूरज ग्रहण कब लगता है? उस वक़्त सूरज ग्रहण लगता है जब दौराने गर्दिश चाँद सूरज ज़मीन दरमियान में आ जाए। सूरज की रोशनी या तो ज़मीन पर नहीं पड़ती, या फिर अंधेरा हो जाता है, या फिर सूरज की रोशनी मध्यम हो जाती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सूरज ग्रहण का लगना, चांद ग्रहण का लगना, ज़लज़लों का आना, तूफ़ानों का आना, बेमौसमी बारिशों का आना, ये अल्लाह के नाराज़ होने की निशानी है। ये हमारे लिए ख़बरदार एक अलर्ट है। साइंसी तहकीकात के मुताबिक बता रहे हैं कि सूरज ग्रहण के बाद बहुत से ख़तरात का सामना करना पड़ेगा, बहुत से ऐसे वाक़यात सामने होंगे। साइंसदान कहते हैं कि सूरज ग्रहण के बाद अल्लाह ना करे, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ ये साइंसदान कह रहे हैं कि सूरज ग्रहण के बाद बहुत ज़्यादा ज़लज़ले आएंगे जो बहुत ही ख़तरनाक हद तक होंगे। तो साइंसी तहकीक के मुताबिक साइंसी लोग कह रहे हैं कि ये सूरज ग्रहण है जो प्रेग्नेंट माई बहनें हैं उन पर बहुत ज़्यादा असर अंदाज होंगे। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक को राज़ी करो, अल्लाह पाक से कुछ मांग लो, अल्लाह पाक से इस्तिग़फ़ार करो, सूरज ग्रहण के वक्त आप ये अमल कर लें, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार कर लें, अल्लाह से अपने लिए माफ़ी मांग लें। वैसे भी आपको हर वक्त अल्लाह का ज़िक्र अदा करना चाहिए, अपनी ज़ुबानों पे इस्तिग़फ़ार का ज़िक्र रखना चाहिए, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी चाहिए। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, बड़ी से बड़ी परेशानियां फ़ौरन ख़त्म हो जाती है जो बंदा अल्लाह तबारक तआला की तरफ रजू करता है, अपने सरों को सजदे में झुका लेता है, अपनी ज़ुबान पर अल्लाह का ज़िक्र जारी कर देता है। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, 3 काम ये लाजमी कर लीजिए। सूरज ग्रहण 2 अक्टूबर को लगेगा। अल्लाह से खैर अफ़ियत की दुआ मांगना, अल्लाह से दुआ मांगना कि अल्लाह ज़िंदगी में बरकत अता करे, अल्लाह तबारक तआला मुसीबतों से महफूज रखे, नागहानी आफ़तों से महफूज रखे, अल्लाह तबारक तआला सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। और दुआ कर लीजिएगा कि अल्लाह तबारक तआला हम सब को ऐसा बना दे जिससे हमारा अल्लाह तबारक तआला हमसे राज़ी हो जाए। ये सूरज चांद ग्रहण, सूरज ग्रहण, ज़लज़लों का आना, बिना मौसमी बारिशें होना,
یہ سارا سلسلہ جو ہے اللہ پاک کے ناراض ہونے کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، تو خدا را اپنے رب کو منا لیجئے۔ ابھی بھی زندگی ہے، کچھ سانسیں بچی ہیں، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں کب سانسیں ختم ہو جانی ہے۔ اللہ کو راضی کر لیجئے، اللہ سے جو مانگنا ہے مانگ لیجئے۔ میرا اللہ تبارک تعالیٰ بڑا رحیم ہے، سمیع علیم ہے، سب کو عطا کرنے والا ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ 3 کام لازمی کر لینا، ہر طرح کی مصیبت سے محفوظ رہو گے۔ آپ کو میں بتاتی چلوں، سورج گرہن پاکستان، انڈیا اور جنوبی ممالک میں ان کا وقت کیا ہے، کس ٹائم لگنا ہے اور کب ختم ہونا ہے۔ یہ دوپہر 3:12 پہ شروع ہوگا اور 4:20 پر ختم ہو جائے گا۔ جو بھی پریگننٹ مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں تو خدا را وہ گھر سے باہر نہ نکلیے گا، سورج کی روشنی سے بچیے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، سب سے پہلے تو آپ نے استغفار کرنا ہے۔ گرہن کی علامت جو ہے اللہ کے ناراض ہونے کی نشانیاں میں سے ایک نشانی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ اس کو پڑھنا ہے۔ آپ نے اس کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے، اور دوسرے نمبر پر آپ نے سورۃ اخلاص کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جو میری پریگننٹ مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں وہ حمل کی حفاظت کے لیے بھی اس عمل کو لازمی کریں۔ جو بندہ سورۃ اخلاص کو 3 مرتبہ پڑھتا ہے تو اس کو ایک قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے۔ آپ خود سوچئے، جو بندہ 21 مرتبہ پڑھے گا تو اس کو کتنی نیکیاں ملے گی اور اللہ کتنا راضی ہوگا۔ جب اللہ پاک راضی ہو گیا تو سارے مسئلے ہی حل ہو۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ جو عمل میں بتانے دا رہی ہوں آپ کو، اس عمل کو کر لیجئے۔ انشاءاللہ اللہ پاک سے آئی ہوئی جو بھی آزمائشیں ہوں گی وہ ساری ختم ہو جائیں گی۔ جس چیز کی بھی طلب کرو گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا، اپنی حفاظت میں رکھے گا۔ آپ کی تمام پریشانی مصیبتیں ساری ختم ہو جائیں گی۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے صرف اور صرف ایک تسبیح کرنی ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اول آخر پہ یاد رکھیے گا، آپ نے درود پاک لازمی پڑھنا ہے، نماز والا درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جس طرح میں نے یہ عمل طریقہ بتایا ہے اس طریقے سے آپ کر لیجئے، انشاءاللہ تمام ناکامیاں ختم ہو جائے گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ کو اگر آپ چاہتے ہیں، راضی کرنا چاہتے ہیں تو اس عمل کو کر لیجئے۔ دعا مانگے، اپنے لیے دعا مانگے، دوسروں کے لیے دعا مانگے۔ جو بھی مصیبات ہے، جو بھی پریشانیاں ہیں، جو آپ کی تمام ختم ہو جائے گی۔ جو بھی آپ چاہو گے، جیسا بھی چاہو گے، میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو ویسا ہی عطا کرے گا۔ تو اس عمل کو زیادہ سے زیادہ خود بھی کیجئے اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جتنا بھی ہو سکے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیجئے، خود بھی راضی کیجئے، دوسروں کو بھی تلقین کیجئے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کی۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ناگہانی آفت تہمت مصیبت سے محفوظ رکھے۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے۔ وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔